बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एंड नमस्कार टू एवरीवन। मैं हूं फ़खर यूसुफ जई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करूंगा एक बहुत अहम इशू के हवाले से, जिसका ताल्लुक हमारी हिंदू कम्युनिटी से है जो यहाँ पर पाकिस्तान में आबाद है, यहाँ का मतलब यहाँ के सिटीजन्स हैं। उनके हवाले से एक बड़ी अच्छी एक डॉक्यूमेंट्री भी और एक रिपोर्ट मैंने पढ़ी। बीबीसी उर्दू ने पहले उसको पब्लिश किया एंड आफ्टर दैट जो है बीबीसी इंग्लिश ने उसके ऊपर जो वीडियो रिपोर्ट थी या वीडियो डॉक्यूमेंट्री, आप डॉक्यूमेंट्री कह सकते हैं, उसको उन्होंने पब्लिश की, ऑन एयर किया। मुझे पर्सनली इस चीज की खुशी हुई इस वजह से कि जो गिले शिकवे हैं हमारे दूसरे जो रिलीजन के लोग हैं पाकिस्तान में रहने वाले, वो एक फोरम के ऊपर आए और उन्होंने बात की उस हवाले से कि यार हमारे साथ ये वाला बिहेवियर क्यों। उन्होंने मुख्तलिफ स्टूडेंट्स को लिया और उन्होंने बात की कि पाकिस्तानी टेक्स्ट बुक्स, क्या ये दरसी किताबें हिंदुओं के खिलाफ नफरत सिखा रही हैं। उसमें से स्पेशली जिक्र किया, मतलब उन्होंने मुख्तलिफ जो स्टूडेंट्स थे मेल और फीमेल, उनको उन्होंने इंटरव्यू किया, जिसमें से सोरठ सिंधु है, राजोंती कुमारी है और परा मंगी है। उन्होंने बात की कि यार हम यहाँ पर रहते हैं, हम अपने जो हमारे रिलीजियस इवेंट्स होती हैं, जैसे होली है, वो है और दिवाली है, और या मुख्तलिफ किस्म की एक्टिविटीज होती हैं हर रिलीजन में, उसको हम इन लोगों के साथ सेलिब्रेट करते हैं। और जो ईद है ये हमारे साथ, मतलब हम उसमें शिरकत करते हैं और ये हमारे त्योहारों में शिरकत करते हैं। लेकिन उन्होंने फिर बात की, उन्होंने मुख्तलिफ चैप्टर्स की, जो पाक स्टडी की बुक हमारी है, जिसको सोशल स्टडी भी कहा जाता है। लेकिन अफसोस मुझे हुआ कि जब से पाकिस्तान बना, क्या किसी का ध्यान नहीं गया इसकी तरफ, या जानबूझकर ये चीजें रखी गई इसके अंदर, इन टेक्स्ट बुक के अंदर, क्योंकि वो सब्जेक्ट ऐसा है कि वो मुस्लिम्स और नॉन मुस्लिम्स दोनों पढ़ते हैं। तो जब वो दोनों पढ़ते हैं, और ये लेट सपोज मैं एग्जांपल ये दे देता हूं कि यार मुस्लिम्स कहीं पे रहते हैं, मैं हिंदुस्तान की बात कर लेता हूं, और वहां पे कोई बुक है, उसमें मतलब ये मुसलमानों के खिलाफ कोई बात लिखी गई हो, उनको तकलीफ होती है। एक नेचुरल सी चीज है। आप जिस तरह मर्जी उस रिलीजन में, आप बहुत, मैं कहता हूं कि उस रिलीजन में इस तरह के, मैं कहता हूं कि मैं अच्छा मुसलमान नहीं हूं, आई मीन टू से कि जो चीजें मुझे बताई मेरे रिलीजन ने, मैं उसको फॉलो नहीं करता उस तरीके से, लेकिन फिर भी आपको तकलीफ होती है। इसी तरीके से हमारे दूसरे रिलीजन्स के लोग हैं, जब आप उनके खिलाफ कोई बात इस किस्म की करते हैं और उसको बाकायदा आपने कोर्स का हिस्सा बनाया हुआ है, और आप ये कहते हो यार, मतलब आपको कभी ये ख्याल भी नहीं आया कि यार ये वो लोग पढ़ेंगे तो उनको एक, जिसे कहते हैं कि तकलीफ होती है, एक बदमजगी फैलती है इन चीजों से, एक जिसे कहते हैं ट्रस्ट डेफिसिट क्रिएट होता है कि यार क्या हम इस मुल्क के सिटीजन नहीं है, हमें कमतर समझा जाता है। उस रिपोर्ट के अंदर उन्होंने एक बात की है बहुत इंपॉर्टेंट, वो ये है, उसमें लिखा गया है कि आपको हर वक्त ये डर लगा रहता है कि यार आप हिंदुस्तान से कब आए, आपने कब जाना है। अगर क्रिकेट का मैच हो रहा है तो अगर हिंदुस्तान वो मैच जीत रहा है पाकिस्तान के खिलाफ, तो कहा जाता है कि यार आपकी टीम तो जीत रही है। सेम एज इट इज अगर हिंदुस्तान के लोग मतलब वहां के मुस्लिम्स को कहें कि यार आप, मैं देखता भी हूं पाकिस्तानियों, पाकिस्तान चले जाओ, ये गलत है। दोनों जगहों पे ये चीज गलत है, नॉट एक्सेप्टेबल एट एनी कॉस्ट। कि आप किसी को कहें, अगर किसी का आपसे ख्यालात मुख्तलिफ, आपसे उसका पॉइंट ऑफ व्यू और है, जो आप सोचते हो वो उसी तरह नहीं सोचता, या जिस तरह मैं सोचता हूं मेरा कोई और, मेरा कोलीग, मेरा दोस्त या कोई भी, उसका ताल्लुक किसी भी रिलीजन से, वो जरूरी नहीं है कि फखर यूसुफ जई जिस तरह सोचता है वो भी उसी तरीके से सोचे, वो डिफरेंट सोचता है, उसका हक है, उसका राइट है। मैं कौन होता हूं कि मैं कहता हूं कि नहीं जो मैं सोचता हूं वो ठीक है और जो तुम सोचते हो वो गलत है। ये एज इट इज हमने क्यों इस दुनिया के अंदर हमने ये लकीरें खींची हुई हैं। मजहब हर किसी का मेरे ख्याल में एक पर्सनल मैटर है। कोई मुसलमान है वो नमाज पढ़ना चाहता है वो पढ़े, कोई हिंदू है वो अपने मंदिर में जाके अपनी जो इबादत है वो करना चाहता है वो करे, कोई जिसे कहते हैं कि चर्च में जाके अपनी जो वर्शिप्स हैं उसको फुलफिल करना चाहता है, ये उसका हक है।
मैं कौन होता हूं इस तरह की बातें करने वाले कि यार तुम ये हो वो ये है और सबसे सुपीरियर मैं हूं। क्यों? अगर मैं उस रिलीजन को फॉलो करता हूं तो मैं ठीक हूं, बाकी सारे गलत हैं। बात सिर्फ ये है इस हवाले से, जो पाक स्टडी के हवाले से, आज से तकरीबन 2 साल, गालिबन 2 साल पहले की बात है, हमारे एक बड़े अच्छे दोस्त पेशावर के हिंदू कम्युनिटी को लीड करते हैं खैबर पख्तूनख्वा में, हारून सर अब्दयाल साहब से मेरी मुलाकात हुई थी। उन्होंने ये बात कही थी कि यार हमारे खिलाफ क्यों ये बातें की जाती हैं कि भाई हम जो लोग हैं दूसरे रिलीजन से हम लोग ताल्लुक रखते हैं, उस हवाले से हमें कमतर क्यों समझा जाता है, हमारे हवाले से इस तरह की बातें क्यों लिखी गई हैं किताबों के अंदर, वजह इसकी क्या है। ये एक तकलीफ देह मरहला होता है मेरे ख्याल में किसी के लिए भी। अगर कोई भी किसी भी रिलीजन से ताल्लुक रखता है और दूसरा उसको डिग्रेड करने की कोशिश करता है तो मेरे ख्याल में ये किसी सूरत भी एक्सेप्टेबल नहीं है। इसलिए हुकूमत वक्त को ये पता है, क्योंकि ये टेक्स्ट बुक की जो बुक्स होती हैं ये बाकायदा पब्लिश होती हैं, ये छापी जाती हैं सरकारी तरीकाकार के तहत, तो वो इनमें से ये वाले चैप्टर्स जिनको हम कहते हैं कि उनसे एक, जिसे कहते हैं कि जिसमें नफरत का इजहार है किसी भी रिलीजन से, वो हिंदू रिलीजन से हो या किसी और रिलीजन से हो, मेरे ख्याल में जब आपके, या तो अगर सारे लोग एक ही रिलीजन को फॉलो करते हैं फिर भी ये गलत है, फिर भी ये गलत है। अगर 100% मैं कहता हूं कि उस किसी भी मुल्क में एक ही रिलीजन को फॉलो करने वाले रहते हो, वहां पे भी ये गलत है। अगर पाकिस्तान में हम कहते हैं इस रिपोर्ट के मुताबिक 3.5% हिंदू जो कम्युनिटी के लोग हैं वो यहां पर पाकिस्तान में आबाद हैं, तो ये उनका हक है। मेरे ख्याल में किसी को ये इख्तियार नहीं है कि उनको इस तरीके से उनकी तजलील की जाए, किसी भी तरीके से उनकी जो है डिसरिस्पेक्ट किया जाए या उनको डिग्रेड किया जाए किसी भी हवाले से। उसकी वजह यह, अगर हम इस रिपोर्ट के अंदर जिक्र होता है कि जिस वक्त पाकिस्तान और हिंदुस्तान वजूद में आए, हिंदुस्तान पहले था, पाकिस्तान उसमें से अलग हुआ, तो ये उस तहरीक के साथ, उस मूवमेंट के साथ इसको जोड़ा जाता है कि ये हुआ। लेकिन अगर हम उसकी भी बात करते हैं, मेरा ख्याल है उसमें से दोनों अतराफ से, दोनों साइडों से जो कुछ भी हुआ वो गलत हुआ। किसी की जिंदगियां, जिन की भी वो हिंदू रिलीजन के लोगों की जिंदगियां गई हो या मुस्लिम रिलीजन को फॉलो करने वाले लोगों की जिंदगियां गई हो, दोनों वो जो है वो गलत है। इस वजह से इन चीजों को मेरे ख्याल में वंस फॉर ऑल जो है इसको सही करने की बेअशद जरूरत है। मेरे ख्याल में पहले अगर नहीं थी, आज इसकी शदीद जरूरत है। हमारी सोसाइटी की बेहतरी के लिए मेरे ख्याल में इसकी एक इंतहा की जरूरत है। दूसरी बात उन लोगों ने अपने नामों के हवाले से की। उन्होंने कहा कि यार वैसे तो जब हम रहते हैं कराची में हैं, उमरकोट में हैं, और बहुत सारी जगह ऐसी हैं सिंध की जहां पर हिंदू बरादरी के ज्यादा लोग रहते हैं, तो कहते हैं कि नाम हमारे लिए एक मसला बन जाता है। क्यों मैं अपने आप को या मुसलमान हूं या जो भी हूं क्यों मैं उनके लिए मसाइल क्रिएट करता हूं? वजह, नाम रखना उनका अपना एक पर्सनल मैटर है, वो अपने रिलीजन के मुताबिक रखे या अब कोई किसी और उसके मुताबिक रखे, ये उनका एक राइट है। मैं कौन होता हूं कि उसके नाम से मैं उसको जज करने की कोशिश करता हूं कि अच्छा ये अगर किसी का नाम लेट सपोज मुकेश है, किसी का नाम कुछ और है इस तरीके से, तो मैं अच्छा ये तो यार ये तो हिंदू रिलीजन को फॉलो करता है, तो मैं उसको मतलब अलग तरीके से ट्रीट करूं। वाई? ये अफसोस, बहुत बड़े अफसोस की बात है मेरे ख्याल में। जब हम बात करते हैं अपने रिलीजन की, यानी इस्लाम की हम बात करते हैं, इस्लाम के अंदर कहीं पे भी किसी को भी डिग्रेड करने की इजाजत नहीं है। बहुत सारे मेरे दोस्त कहते हैं कि यार इस्लाम के अंदर तो ये मैंने कहा भाई बात ये है कि अगर मैंने अपने कुछ चीजें ऐसी की हुई है जो मुझे फायदा देती है और मैं उसको लेके आ रहा हूं, उससे पूरे रिलीजन को नुकसान हो रहा है, इस्लाम को नुकसान हो रहा है, उससे वो इस वजह से हो रहा है। लाजमी बात है जब मैं उस चीज करूंगा, वो कहेंगे यार फकर यूसुफजई मुसलमान है ना यार, वो ये कर रहा था तो मैं कर रहा हूं ना, अगर मैं वो चीज कर रहा हूं तो लाजमी सी बात है कि मेरे रिलीजन को नुकसान होगा। अगर
یہی ہیٹریٹ کی اگر ہم بات کرتے ہیں، یہی ہندوستان کے اندر کسی مسلمان کے ساتھ اس طریقے سے کوئی چیز بھی ہوتی ہے کسی بھی حوالے سے ہو جس کا تعلق اس کے دین سے، اس کے ریلیجن سے ہو، تو میرے خیال میں وہ چیز غلط ہوگی، اور اس کو غلط کہنا چاہیے کہ یار اگر کسی کا مسلم نام ہے تو اس کو آپ اس کو الگ طریقے سے ٹریٹ کرو، کسی کا ہندو نام ہے اس کو آپ کسی اور طریقے سے ٹریٹ کرو. یہ ساری چیزیں میرے خیال میں میں اکثر دوست ہمارے جو ہے، بہت سارے دوست یہ کہتے ہیں کہ یار مطلب ہم سپیریئر، یار کوئی سپیریئر نہیں ہے دنیا میں، کوئی سپیریئر نہیں ہے. کیا سپریارٹی ہے؟ مجھے یہ بتائے کہ اس دنیا میں ایک کووڈ آیا، کہاں گئی وہ سپر پاورز؟ کدھر گئی؟ میں چھوڑ دیتا ہوں، پاکستان کی نہیں بات کرتا، میں افغانستان کی بات نہیں کرتا. کیا ہوا؟ کسی کو سمجھ نہیں آ رہی تھی، ہر کوئی اپنے اپنی جگہ پہ آئسولیٹ ہو کے رہ گیا. یہ ہماری اصلیت ہے، یہ اصل ہے ہمارا، کہ پھر نہ ہمارے وہ میزائل، نہ ہمارے وہ ایئرکرافٹ، نہ ہماری کوئی وہ ایئرکرافٹ کیریئرز جو جسے کہتے ہیں کہ وہ مہینوں سمندر کے اندر ہزاروں فوجیوں کو لے کے وہ شپس ہمارے پھر رہے ہوتے ہیں، نہ وہ ہماری سب میرینز جو سمندر کے پتہ نہیں کس کس گہرائی میں کتنے دنوں تک رہتی ہیں، جس میں سے سینکڑوں کے حساب سے لوگ ہمارے فورسز اس کے اندر ٹریول کرتے ہیں. کدھر گئی وہ ساری چیزیں؟ یہ ہماری اصلیت ہے. لیکن ہمارے اندر ایک مسئلہ کیا ہے؟ اگر مسلمان ہیں تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یار میرے علاوہ تو دنیا میں کوئی نہیں ہے بھائی، آئی ایم دا سپیریئر آف دس ورلڈ، آئی ایم دا گاڈ آف دس ورلڈ. اگر کسی اور ریلیجن سے اگر کہیں پہ پاور ہندو ریلیجن کے لوگوں کے پاس ہے تو وہ کہتے ہیں یار ہم کسی سے کمتر نہیں ہیں. بھائی کوئی، میرے خیال میں، میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ کمتر کوئی بھی نہیں ہے. جو جس ریلیجن کو فالو کرتا ہے یہ اس کا ایک جسے کہتے ہیں اس کے دل میں ہے، وہ اس ریلیجن کو فالو کرتا ہے. میرے خیال میں کسی کو اس حوالے سے کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے. ہاں، تکلیف کس چیز سے ہونی چاہیے؟ دوسرے کو تکلیف دینے سے، دوسرے کی عزت کم کر دینے سے. اگر وہ آپ اس کے ریلیجن کے حوالے سے کر رہے ہیں یہ چیز غلط ہے. اس کے علاوہ میرا نہیں خیال کہ ایسی کوئی چیز ہے جس کی وجہ سے ہم کسی کی انسلٹ کریں. نو باڈی از الاؤڈ فار دیٹ. اور ریلیجن کے حوالے سے تو میرے خیال میں ریلیجن میں تو یہ چیزیں آتی ہیں کہ ریلیجن تو ہمیں یہ چیز سکھاتی ہے کہ بھائی ایک دوسرے کی رسپیکٹ کریں گے، ایک دوسرے کا خیال رکھیں گے، نہ کہ ایک دوسرے سے نفرت کریں گے اور ایک دوسرے کو گندا کریں گے، ایک دوسرے کے اوپر گند پھینکیں گے. یہ میرا نہیں خیال کہ دنیا کا کوئی ریلیجن بھی یہ بات کرتا ہو کہ بھائی آپ جو ہے اس طریقے سے دوسرے کو، اگر آپ کے ہاتھ میں طاقت ہے تو آپ اس کو دبائیں. کہیں پر بھی اگر کہیں پر میں کہتا ہوں کرسچین کمیونٹی پاور میں ہے تو وہاں پہ وہ کسی بھی جو مائنورٹی وہاں پہ کوئی بھی ریلیجن کی ہو سکتی ہے اس کو دبا دیں. اگر کہیں پہ بھی کسی کے ہاتھ میں پاور ہے اور وہ اس کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے ڈس بیلنس ہو رہی ہے یہ دنیا. میرے خیال میں ہمیں سمجھ تو آ جانا چاہیے کہ ہم جب بھی دیکھتے ہیں تو یہ ڈس بیلنس جب کریٹ ہوتا ہے اس کا نقصان کسی ایک بندے کو نہیں ہوتا، اس کا نقصان پوری دنیا کو ہوتا ہے. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز تھی مجھے جو نظر آئی. کچھ دوستوں نے کہا کہ مطلب ٹویٹر پہ مجھے لکھا کہ آپ اس پہ شاید بات نہیں کریں گے. میں نے کہا یار بات شکر ہے کہ میں کسی بھی چیز کے اوپر، کسی بھی ایشو کے اوپر میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کے اوپر میں بات کروں اور اس کے جو میں کہتا ہوں جو نقصانات ہیں وہ بتائے جائیں. جو غلط ہے اس کو غلط کہا جائے اور جو صحیح ہے اس کو صحیح کہا جائے. اس سے ہٹ کر کہ یار اگر یہ بات میں کرتا ہوں تو اس کا تعلق تو پاکستان سے، لوگ کہیں گے اچھا پاکستان میں، یار اگر پاکستان میں غلط ہو رہا ہے تو اس کو غلط کہہ دینا چاہیے. کیوں میں ڈروں اس بات سے کہ یار پاکستان میں غلط؟ یہ غلطیاں تب ٹھیک ہوں گی جب اس غلطیوں کو ہم غلط کہیں گے. جب ہم ان غلطیوں کو غلط نہیں کہیں گے تو کہیں پہ بھی غلطی نہیں ٹھیک ہو سکتی. یہ ایک بنیادی ایشو ہے ہمارا. ہم لوگ بہت زیادہ ایسے ریلیجیس ہو جاتے ہیں، ایسے مطلب اپنے آپ کو اتنے کانشیس ہو جاتے ہیں کہ یار اگر کسی نے کوئی بات کی، ہو سکتا ہے یار ہم غلطیاں کرتے ہیں، دن میں شاید ہم سینکڑوں غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں، سینکڑوں غلطیاں، لیکن کیونکہ وہ ہم کر رہے ہوتے ہیں تو پھر ہمیں وہ نظر نہیں آتی. لیکن وہی غلطی جب دوسرا کرتا ہے تو اس کے لیے ہم بہت بڑے جج اور اپنے لیے بہت اچھے وکیل بن جاتے ہیں. تو مطلب یہ ریکویسٹ میری اسپیشلی اس ریجن میں رہنے والے، وہ بھی شک بنگلہ دیش ہو، جس طرح بنگلہ دیش میں ابھی مظاہرے ہو رہے تھے، انہوں نے وہاں پر سننے میں آ رہا ہے مجھے، مطلب کچھ رپورٹس ایسی آئیں کہ وہاں پہ ہندو جو لوگ رہتے ہیں ان کو تنگ کیا گیا. کیوں؟
وجہ کیا یار؟ یہ اس ملک کے باشندے ہیں جس طرح میں ہوں، یا جس طرح بنگلہ دیش کا کوئی رہنے والا، یا جس طرح ہندوستان کا کوئی اور رہنے والا بندہ ہے، سب کا اسی طرح کا حق ہے جس طرح، مطلب اگر ہندوستان میں یقیناً ہندوؤں کا ملک ہے، وہاں ان کی پاور ہے تو وہ میجورٹی میں ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ کسی مائنورٹی سے تعلق رکھنے والے کو دبانا شروع کر دیں۔ اگر پاکستان میں مسلمان زیادہ ہیں، دوسرے ریلیجن کے لوگ کم ہیں، تو وہ ان دوسرے ریلیجن والوں کو تنگ کرنا شروع کر دیں، ان کی عبادت گاہوں کو نقصان پہنچانا شروع کر دیں، ان کو تنگ کیا جائے ان کے ناموں کی وجہ سے، ان کے ریلیجن کی وجہ سے۔ دس از ناٹ ایکسیپٹیبل۔ میرے خیال میں اس سے ہمیں نکلنا پڑے گا۔ اور دوسری ماضی کے حوالے سے، جب ہم اس دن بھی ایک ویڈیو میں بات کر رہا تھا کہ ہم کیوں چاہتے ہیں، ہم ایک بدلے کی آگ میں کیوں جلتے ہیں، کیوں ہم یہ سوچتے ہیں کہ یار ہمارے 2000 سال پہلے یہ ہوا تھا تو ہم نے آج 2021 میں اس کا ہم نے بدلہ لینا ہے۔ 2000 سال پہلے جن کے ساتھ ہوا انہوں نے بھی اس کا کوئی نہ کوئی جواب دیا ہوگا۔ بالکل زیادتی کو زیادتی کہہ دینا چاہیے۔ دوسری چیز ایک اور مجھے مطلب یہاں پر جو نظر آئی، تو اس میں سے اس پاک اسٹڈی کے بک میں ہندو جو ہمارے بھائی ہیں اور جو ہماری بہنیں ہیں، انہوں نے ایک بات کی کہ یار مسلم لیڈرز کا تو بہت ذکر ہوتا ہے، لیکن ہندو جو رہے ہیں وہ بے شک پاکستان موومنٹ میں ہو یا اس سے ہٹ کر بھی انہوں نے بہت بڑے بڑے کارہائے نمایاں سر انجام دی، ان کا نام کیوں نہیں ہے ان بکس کے اندر؟ ان کا نام ان بکس میں ڈالا جائے۔ میں کہتا ہوں بالکل یہ ہونا چاہیے، بالکل یہ ہونا چاہیے۔ کیا آپ ویسے تو آپ یہ دعویٰ کرتے ہو کہ یار وہ اس ملک کے برابر کے شہری ہیں، تو جب برابر کے شہری ہیں تو ان کے بڑوں کی بھی اس طریقے سے عزت اور تکریم ہے جس طرح میں کہتا ہوں کہ باقی پاکستانیوں کے یا مسلمانوں کے بڑوں کی آپ عزت اور تکریم کی بات کرتے ہیں، ان کی رسپیکٹ کی بات کرتے ہیں، تو اسی طریقے سے ان کے بڑوں کی بھی اسی طریقے سے رسپیکٹ ہونی چاہیے۔ ویڈیو لمبی ہو گئی ہے، لیکن کیونکہ چیز امپورٹنٹ ایشو تھا، اس کے اوپر بات کرنا لازمی تھا۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ، ٹیک کیئر اینڈ بائے۔